औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए शुरू करते हैं आज का सबक। चूँकि हम पीछे पढ़ रहे थे कुरान के अल्फाज को किस तरीके से अदा करते हैं जोड़ के साथ, ताकि हमें आगे कुरान पढ़ने में आसानी हो, तो आइए शुरू करते हैं। मीम ज़बर तो मत, त्वा ज़बर अलिफ त्वा, मत त्वा राज़ेरी, मत त्वारी, क़ाफ़ नून कुन, मत त्वारिकुन, नून ज़बर जीम नज, मत त्वारिकुन नज। जीम हरूफ कलकला साकिन हालत में आ गया तो आपने इसको हिला के पढ़ना है। मीम पे सामुस, मत त्वारिकुन नजमुस, सा ज़बर अलिफ सा, क़ाफ़ क़ी बा पेश बु, मस्साक़िबु, मत त्वारिकुन नजमुस्साक़िब। अब बा पे जब हम वक्फ कर रहे हैं तो बा आ जाएगा साकिन हालत में, तो फिर क्या करेंगे, हम इस पे कलकला करेंगे। इसी तरह आगे देखें। मीम ज़ेर नून मियो, शीन ज़बर रा शर, रा ज़ेर लम रिल, शर रिल। रा को आपने पतला पढ़ना है क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है तो रा पतला पढ़ा जाएगा। वाव ज़बर सीन वस, शर रिल वस, वाव ज़बर अली वा, शर रिल वस वा, सीन ज़ेर लम सिल, शर रिल वस वासिल। ख़ा ज़बर नून खन, नून ज़बर अलिफ ना, खन्ना, सीन ज़ेर सी, खन्नासी। मियो शर्रिल वस्वासिल खन्नास। ये पूरा इस तरीके से पढ़ा जाएगा। आगे देखें। या ज़बर या ज़बर ज़ा, यज़, ज़ा ज़बर कफ, ज़क, काफ खड़ी ज़बर का, यज़क का। ज़ा को खूब सख्ती के साथ पढ़ना है। फिर शद भी आ गई है ऊपर, हमने शद भी अदा करनी है। या ज़बर ज़ाल यज़, ज़ा ज़बर काफ ज़क, यज़क, काफ ज़बर का, रा पे रू, यज़क करो। रा को आपने पुर करके पढ़ना है। अलिफ ज़बर लाम अल, मीम पे दाल मुद, अल मुद, दाल ज़बर दा, अल मुद्द, दाल ज़बर सादस, साज़ेर सी, अल मुद्दसी, रा पे रू, अल मुद्दसिरु। अलिफ ज़बर लाम अल, मीम पे ज़ा मुज़, अल मुज़, ज़ा ज़बर मीम ज़म, मीम की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगानी है। अल मुज़्ज़म, मीम पे ज़ेर मी, लाम पे लू, अल मुज़्ज़म्मिलु। आइन ज़ेर लाम इल, लाम ज़ेर याली, या ज़ेर याजी, इल्लियी, नून ज़बर ना, इल्लियीना, इल्लियीन। यहाँ पे वक्फ हो रहा है तो ये जहाँ भी वक्फ होगा वो साकिन हालत में आ जाएगा वर्ड इल्लियीन। ये इस तरह पढ़ा जाएगा। आइन ज़ेर लम इल, लाम ज़ेर यली, या पेश वाव यू, इल्लियू, नून ज़बर ना, इल्लियून, इल्लियून। जब यहाँ पे वक्फ होगा तो ये इल्लियून इस तरह पढ़ा जाएगा। अलिफ ज़ेर नून इन, नून ज़बर लम नल, इन्नल, लाम ज़बर ला, इन्नल्ला, ज़ाल ज़ेर यज़ी, नून ज़बर ना, इन्नल्लज़ीना। या साकिन की वजह से आपने इसको खींच के पढ़ना है। अलिफ ज़ेर लम इल, लाम ज़बर लम लल, इल्लल, लाम ज़बर ला, इल्लल्ला, ज़ाल ज़ेर यज़ी, या साकिन की वजह से खींचना है, नून ज़बर ना, इल्लल्लज़ीना। मीम ज़ेर नून मियो, शीन ज़बर अशर, रा ज़ेर नून रिन, नून साकिन पे आपने देर लगानी है। मियो शर्रिन, नून ज़बर फा नफ, फा खड़ी ज़बर फा, नफ़ा, सा खड़ी ज़बर सा, नफ़ा सा, ताज़ेर ती, मियो शर्रिन नफ़ा साती। मियो आपने यहाँ पे गुन्ना किया, एक अलिफ के बराबर देर लगाई। जहाँ भी गुन्ना करेंगे आपने देर लगानी है। मियो शर्रिन, नून की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी। शर्रिन नफ़ासाती। फ़ा ज़बर आइन फ़ा, आइन ज़बर अलिफ आ, फ़ा आ, लाम दो पेश लाम, लुल, लाम ज़ेर ली, फ़ालुल्ली। मीम ज़बर अलिफ मा, फ़ालुल्लिमा। या पे यू, रा ज़ेर यरी, दाल पेश दू, फ़ालुल्लिमा युरीदु, फ़ालुल्लिमा युरीद। अच्छा, अब यहाँ पर जो भी आप किसी बच्चे को भी अगर सिखाएंगे ना, जब आपने युरीदू किया तो दाल
کی جو ساؤنڈ تھا وہ اور تھا، لیکن جب آپ نے یہاں پہ یرید دال پہ پھر ہم نے جب ساکن حالت میں آیا تو حروف قلقلہ ہو گیا اور ہم نے یہاں پہ خوب دال کو ہلا کے پڑھا ہے۔ اسی طرح آگے دیکھیں، وا زبر الف مد وال، وا زبر الف مد لام، یہ لام کے ساتھ بھی ملے گا کیونکہ لام پہ شد ہے، وال لام دو زبر الف لن، والن، دال زبر الف مد با دابا زبر با دابا، تا دو زیر تین دابتن، ہا زبر الف مد ہا زبر الف مد جیم، حاج جیم زبر جا کاف زبر کا حاجہ کا، ہا زبر الف مد جیم حاج جیم پیش باوجو حاجو کاف زبر کا حاجو کا، لام زبر لا وا زبر الف مد لام لوال لام پیش باولو نون زبر نا لوالون، واو زبر وا لام زبر واللظ ولو وا زبر الف مد لام ولوال لام زیر یلی نون زبر نا ولوالین، الف زبر آ تا پیش تو اتو، ہا زبر الف مد جیم حاج جیم پیش واو مد جون نون زیر یعنی جیم پیش واو مد جون نون زیر یعنی اتحاجونی، اس طرح سے اس کو زیادہ کھینچا گیا ہے کیونکہ یہاں بھی مد ہے، یہاں پر واو ساکن کی وجہ سے پھر واو ساکن کے اوپر بھی مد ہے، پھر نون کے ساتھ یا ساکن ہے اس کو بھی۔ اسی طرح آگے دیکھیں، واو زبر وا لام زبر الف لا ولا، تا زبر تا ہا زبر ہا کھڑی زبر مد وا تحا وا پہ وضو نون زبر نا ولا تحاضون، واو زبر صاد بس صاد کھڑی زبر مد فا صواف بس صواف، فا کھڑی زبر فا تا زیر تی بس صوافاتی، جیم زبر الف مد جا حمزہ زبر آ جا، تا زیر صاد تی صاد زبر الف مد صا جاءت الصا، خا زبر خا تا پیش تو جاءت الصاخۃ، لیکن جہاں بھی قرآن میں تا اس حالت میں ہو اور اس پہ وقف ہو رہا ہو تو وہ ہا میں کنورٹ ہو جائے گا، تو یہ پڑھا جائے گا صاخہ، جاءت الصاخہ۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔